बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इनाम शेख के नाम से। रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को पुश कीजिए ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट्स मिल पाए। आज बात करेंगे कि बलोचिस्तान के अंदर जो पाकिस्तान की 2 चेक पोस्ट के ऊपर हमला हुआ दहशतगर्दों का, एक BLA ने हमला किया, दूसरा TTP ने भी इसकी जिम्मेदारी कबूल की। BLA का कहना यह था कि हम चाहते हैं कि हम पाकिस्तान फौज के खिलाफ लड़ें और बलूचिस्तान को आज़ाद करवाएं। मैंने जिस तरह पिछली वीडियो में आपको पूरी डिटेल दी है कि बलूचिस्तान की टोटल आबादी 1 करोड़ आबादी में से 30% बलोच हैं, 70% नॉन बलोच हैं। जो 30% बलोच हैं उनमें से भी तकरीबन 90 to 95% पाकिस्तान के साथ हैं। 5% वो लोग जो सरदारों के पैसों के ऊपर कोशिश कर रहे हैं कि अफरा तफरी फैलाएं, गलत काम फैलाएं और लोगों को तंग करते हैं। ये उन गरीब लोगों को जो बेचारे जिनके पास खाने को कुछ नहीं है उनको पैसे देते हैं, वर्गलाते हैं, अपने साथ में लाते हैं, इस्तेमाल करके फेंक देते हैं। मकसद इनका अफरा तफरी। इनको फंडिंग बाहर से भी मिल रही है। अब कैसे मिल रही है वो मैं आज आपको बताऊंगा। इन्होंने जो चेक पोस्ट पे हमला किया वो इक्विपमेंट अमेरिकन नेवी सील्स के पास होता है। जी हाँ, अमेरिकन नेवी सील्स के पास ये वो इक्विपमेंट है जो बड़ा हाईटेक इक्विपमेंट है। अब इसमें है क्या क्या वो भी मैं आपको भी बताता हूँ। तकरीबन 2008-9 की बात है, जिस टाइम पे हम लोग गैंग्स बस्ट किया करते थे, किडनैप फॉर रैंसम का या फिर कार जैकिंग के गैंग्स बस्ट किया करते थे, तो हमारे पास भी इस किस्म का कुछ इक्विपमेंट आता था जो कि हम देख सकते थे कि अगर किसी हवेली में किसी ने किसी को अगवा करके रखा हुआ है या कहीं पे भी रखा हुआ है तो हम उसको देख सकते थे। अब ये वो इक्विपमेंट है जो उस वक्त यूज होता था, आज वो मॉडर्नाइज करके और लेटेस्ट इक्विपमेंट में कन्वर्ट हो चुका हुआ है। सबसे पहले ड्यूल बीम एमिंग लेजर है जिसको आप अंधेरे में बड़ा ही क्लियर कट देख सकते हैं। अगर आपने इंस्टॉल किया हुआ अपनी गन के ऊपर तो बड़ा क्लियर कट ये दहशतगर्दों ने अपनी गन पे इंस्टॉल किया हुआ था और पाकिस्तानी चेक पोस्ट के ऊपर जब उन्होंने हमला किया तो उनको बड़ा क्लियर कट था कि हमने कहां पे निशाना लगाना है, किसको करना है, और यही वजह उन्होंने हमारे फौजी जवानों को शहीद करने में उनको बड़ा आसानी हुई। अंधेरे में देखना क्योंकि बड़ा मुश्किल था, लेकिन इस इक्विपमेंट की वजह से आपको ऐसे नजर आता है जैसे आप डे टाइम पे देख रहे हैं। दूसरा इसमें आप ये देख सकते हैं कि PVS-7D नाइट व्यू दहशतगर्दों ने ये भी अपनी राइफल्स पे नस्ब किया हुआ था। ये पिक्चर्स आपको मैं दिखा रहा हूं अपनी वीडियो के अंदर, आप ये देख सकते हैं, ये भी उन्होंने नस्ब किया हुआ था। इसमें भी रात को देखने में बड़ी आसानी रहती है, निशाने के अंदर बड़ी आसानी रहती है। सिर्फ इतना ही नहीं कि इमेज इल्यूमिनेशन और इंफ्रारेड जो है उस पर उन्होंने इन्हिसार नहीं किया, बल्कि उन्होंने ये थर्मल इमेजिंग साइड इसको भी यूज किया। थर्मल होता है बॉडी का टेम्परेचर, या कोई भी जानदार चीज है उसके बॉडी का टेम्परेचर के हिसाब से थर्मल आता है। वो जहां जहां चीज मूव करती है उनको वो थर्मल से पता लग रहा होता है कि ये अगर किसी चीज के पीछे भी है, दीवार के पीछे भी है, तो थर्मल इमेजिंग उसको डेवलप कर ले, उसको बता देती है कि इस जगह पे इंसान एक छुपा हुआ है या वो मूव कर रहा है। वो थर्मल आपकी बॉडी के टेम्परेचर के हिसाब से वो थर्मल इमेजिंग आपको डिफाइन कर देती है। ये भी कोई आम चीज नहीं है, लेकिन BLA के दहशतगर्दों के पास ये भी मौजूद था। फर्स्ट टाइम हुआ है इतना सोफिस्टिकेटेड इक्विपमेंट यूज किया गया है बलूचिस्तान में भी और KPK में भी। KPK के अंदर TTP ने यूज किया है, बलूचिस्तान में BLA ने यूज किया है। अब जब हम कहते हैं कि इनको बाहर से सपोर्ट मिल रही है तो अब इस किस्म का इक्विपमेंट आम लोगों के पास नहीं होता, तो ऑब्वियसली ये इक्विपमेंट इनको किसी दूसरे कंट्री ने प्रोवाइड किया जो पाकिस्तान के अंदर अफरा तफरी या दुश्मनी फैलाना चाह रहे हैं। कहना मतलब ये किसी को अब तो ओपन सीक्रेट है कि ये चीजें ऐसी नहीं है कि आपको ओपन मार्केट में जाएंगे तो आपको मिल जाएंगी या चोरी करके आप इसको इस्तेमाल कर लेंगे। इनके ऊपर ट्रेनिंग लेना, बाकायदा कमांडो ट्रेनिंग लेना, फिर इनको यूज करना प्रिसाइसली कि किस तरीके से यूज किया जाता है, ये पूरा एक डिफाइंड किस्म का सिस्टम है जिसको इन्होंने फॉलो किया और कोशिश की है कि फिर पाकिस्तानी पोस्ट पे नुकसान पहुंचाया जाए, जो कि इन्होंने पहुंचाया भी है। पाकिस्तानी फौजी क्योंकि वो रवायती हथियारों से लेस थे, वो उनको नजर ही नहीं आ रहा था अंधेरे में कि हमने निशाना किस तरफ लेना है, और निशाने गलत ले रहे थे, जबकि इनको बड़ा क्लियर कट नजर आ रहा था और ये एग्जैक्ट निशाने लेके इन फौजियों को शहीद कर रहे थे। हमें क्योंकि तो कोई नहीं थी कि इस किस्म का लेटेस्ट इक्विपमेंट भी आ सकता है इनके पास, तो लिहाजा हमारी तैयारी भी उतनी नहीं थी, ना ही हमने अपनी पोस्ट को हमने फोर्टिफाइड किया हुआ था कि जो पोस्ट के साथ बैकअप कोई पोस्ट रखी होती है उसको फोर्टिफाइड किया होता कि अगर इन केस को जरूरत पड़ जाए तो हम उसके ऊपर भी जा सकें। तो आप कह लीजिए कि हमारा ओवर कॉन्फिडेंस एक्सक्यूज मी वो हमें ले डूबा। हर वक्त
آپ کو تو کیونکہ آپ پچھلے 15-20 سال سے آپ جنگ کے اندر ہیں، جنگ میں تو آپ کو ہمہ وقت تیار رہنا چاہیے، ہر قسم کے حالات کے لیے لڑنے کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ جذبہ اپنی جگہ، ہمارے جوان اب بھی جو ادھر پوسٹ پہ کھڑے ہیں، آپ نے ان کے انٹرویو سنے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں ہم شہادت کے لیے تیار ہیں، ہم نے یونیفارم پہنی اس لیے کہ ہمیں شہید کیا جائے یا ہم غازی بنے، تو وہ تو ایک اپنی جگہ، وہ تو ایک معاملہ ہے ہی ہے۔ لیکن یہ لیٹسٹ اکوپمنٹ یہ بھی ہمیں استعمال کرنا چاہیے، ہمیں سیٹلائٹ امیجز کو بھی یوز کرنا چاہیے۔ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ ٹرین بڑا مختلف ہے، بڑا مشکل ہے کہ اس قسم کے لوگوں کو آئیڈینٹیفائی کریں اور اس ٹرین میں نکال کے لے آئیں، آج کل تو سیٹلائٹ امیجز اور ڈرونز اور یہ ساری چیزیں آپ کو پن پوائنٹ لوکیشن آئیڈینٹیفائی کر دیتی ہیں کہ کس جگہ پہ کون بیٹھا ہوا ہے۔ یہ کوئی اتنی بڑی سائنس، راکٹ سائنس نہیں ہے۔ آپ ایک دفعہ ان کو ڈیفائن کر لیں، اس کے بعد مزید ٹیکنالوجی کے اوپر اگر آپ جاتے ہیں، آپ ان کا بلڈ گروپ آپ لے کے، اور اب تو اتنی سائنٹیفک ہوا ہے کہ آپ وہی بلڈ گروپ لے کے، پاکستان میں تو یہ ٹیکنالوجی نہیں ہے لیکن یہ آپ امریکہ سے مانگ سکتے ہیں یا ان سے ہیلپ لے سکتے ہیں، اسسٹنس لے سکتے ہیں کہ آپ وہی بلڈ گروپ لے کے پچھلے پورے 1 ماہ کی ہسٹری نکال سکتے ہیں کہ یہ کہاں کہاں ٹریول کر کے گیا، جس طرح موبائل فون کی ہسٹری نکل آتی ہے، جس طرح آپ کے آئی ڈی کارڈ کی ہسٹری، چپ والے آئی ڈی کارڈ کی ہسٹری نکل آتی ہے، کسی بھی چیز کی آپ کے جس میں جی پی ایس لگا ہسٹری نکل آتی ہے کہ آپ نے کہاں کہاں ٹریول کیا ہے، تو وہ پوری ہسٹری ڈیفائن ہو جاتی ہے اس کے تھرو۔ ایک اور دوسرا، جب آپ اس کی وائس کو، کنورسیشن کو آپ ٹریک کرتے ہیں، وہ کنورسیشن بھی آپ کو پوری ہسٹری بتا دیتی ہے کہ ایک بندہ پن پوائنٹڈ کہ کس جگہ پہ کب تھا، اگلا اس کا موومنٹ کیا تھا، آگے جا کے کس جگہ پہ تھا۔ تو لیکن یہ ٹیکنالوجی پاکستان کے پاس نہیں ہے، یہ ٹیکنالوجی ابھی صرف امریکہ کے پاس ہے، جس کو کہ پاکستان کو اسسٹنس لینے کی ضرورت ہے۔ پاکستان کو بتانا چاہیے کہ ہم دہشت گردی کو فیس کر رہے ہیں، آپ کی وجہ سے فیس کر رہے ہیں، 9/11 کے بعد ہم نے آپ کو سپورٹ کیا تھا، آج ہمیں ضرورت ہے، آج ہمیں اکوپمنٹ دیجیے تاکہ ہم بھی فائٹ کر سکیں اگینسٹ ٹیررزم۔ اس جگہ پہ امن ہوگا، سب کا فائدہ ہے۔ اگر آپ امریکہ مدد نہیں کرتا تو اس کا مطلب کلیئر کٹ ہے کہ وہ امریکہ کے عزائم کچھ اور ہیں، جو کہ مجھے نہیں لگتا کہ ایسا ہوگا۔ دہشت گردی، ٹیررزم، بہت سارے کیونکہ جو لڑ رہے ہیں بی ایل اے کے، وہ کہتے ہیں کہ ہم فریڈم فائٹرز ہیں۔ پاکستان کیونکہ ظاہر ہے ان کو ایز اے ٹیررسٹ گنتا ہے، پاکستان کہتا ہے کہ آپ آ کے ہم سے بات کریں، ریاست سے بات کریں، جو آپ کے مطالبات ہیں ہم اس کو ڈسکس کرنے کو تیار ہیں، لیکن ریاست کے اگینسٹ اسلحہ نہ اٹھائیے، ٹیبل ٹاک کر لیجئے، ہم آپ کو ہر طریقے سے اکوموڈیٹ کرنے کو تیار ہیں۔ چوائسز دیر، جیسے وہ چاہتے ہیں بہتر سمجھتے ہوں گے، کہاں سے فنڈنگ آ رہی ہے، کون کر رہا ہے، کیوں کر رہا ہے، وہ سمجھدار ہیں، وہ سمجھتے ہوں گے کہ اس سے پاکستان کا فائدہ ہو رہا ہے، نقصان ہو رہا ہے، بہتر سمجھتے ہوں گے۔ اسی چیز کے اوپر سامنے رکھتے ہوئے عام بندے، عام پاکستانی کو سوچنا چاہیے، جو سنسیئر پاکستانی ہے، کہ واقعی جو لوگ پاکستان کو بلیڈ کرنا چاہ رہے ہیں وہ پاکستان کے سنسیئر ہیں یا پاکستان کے اگینسٹ ہیں۔ جو طاقتیں یہ کر رہی ہیں، بڑا کلیئر ہو گیا اب تو، جس قسم کی ویپنری یوز ہو رہی ہے، جس قسم کی ٹیکنالوجی یوز ہو رہی ہے، اب تو بڑا کلیئر ہو گیا ہے کہ یہ عام پروسیس نہیں ہے، یہ بڑے ہائیلی ٹرینڈ ہیں۔ ان کو کیسے قابو کرنا ہے، ان کے سپورٹرز کون ہیں، ان کے ہیلپرز کون ہیں، ایبیٹرز کون ہیں، فائنینسرز کون ہیں، آگے کس کو لے کے آتے ہیں، خود کیوں نہیں سامنے آتے، یہ وہ ساری چیزیں ہیں جس کے اوپر اب ہماری ایجنسیز کو شورت کام کرنا پڑے گا، اس کے بغیر اس کا چارہ نہیں ہے۔ یہ میں نے پچھلی ویڈیو میں بھی اپنی کہا تھا، میں اب بھی کہہ رہا ہوں کہ اگر بلوچستان کے حالات ٹھیک کرنے ہیں، there is no other way. You have to do your homework properly. It's not Balochistan. It's also about KPK. It's also about Gilgit-Baltistan. It's also about Sindh, Karachi, Hyderabad. تو اگر آپ نے کرنا ہے وہ زمانی جمع خرچ کے لیے ہماری ایجنسیاں، دنیا کی ٹاپ ایجنسیاں، وہ چیزیں ختم کریں، لیٹسٹ آپ ٹیکنالوجی کو یوز کیجئے، آپ ہیومن انٹیلیجنس کے اوپر بالکل ڈیپینڈنٹ ہے، اس کو بھی کیجئے، لیکن اب آپ ٹیکنالوجی کے بغیر آگے نہیں جا سکتے۔ سو اٹ از ویری امپورٹنٹ کہ آپ اس لیٹسٹ ٹیکنالوجی کو بھی یوز کیجئے۔ آج کی ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ بتانے کا مقصد یہ تھا کہ ٹیررسٹ کے پاس یہ لیٹسٹ اکوپمنٹ، یہ لیٹسٹ اسلحہ، یہ لیٹسٹ چیزیں کہیں نہ کہیں سے تو آئی ہیں، آپ خود بہتر جج کر سکتے ہیں۔ کمنٹس میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ تھینک یو فار واچنگ ٹوڈیز ویڈیو۔ انشاءاللہ اگلی دفعہ پھر ملاقات ہوگی۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔